बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की दाई मुबारक हज़रत हलीमा सादिया है। पूरी दुनिया जानती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपना बचपन हज़रत हलीमा सादिया रदियल्लाहु ताला अन्हा के पास गुजारा। हज़रत हलीमा सादिया रदियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब मैं एक दिन अपने कबीले से निकल कर मक्के की तरफ चली ताकि मक्के से किसी बच्चे को लाकर अपने गांव में परवरिश करूं। अरब का रवाज था कि वो शहरों वाले अपने बच्चों को देहात में भेज देते थे ताकि उस बच्चे की परवरिश अच्छे माहौल में हो जाए, क्योंकि गांव का माहौल ताज़ा होता था। और उनका एक और मकसद होता था, वो मकसद ये था कि शहर के अंदर अरबी खालिस नहीं होती थी, क्योंकि शहर के अंदर मुख्तलिफ लोग आते जाते थे और देहातों की जो अरबी थी वो खालिस थी, और उनकी ख्वाहिश होती थी कि हमारा बच्चा खालिस अरबी बने। हज़रत हलीमा सादिया रदियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैं जब मक्के पहुंची तो सब ने किसी न किसी बच्चे को ले लिया, और जब मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को देखा तो मेरे मुंह से निकल गया कि इनके तो वालिद ही नहीं है, और बाकी दाइयों की भी यही ज़ुबान थी कि जिसके वालिद नहीं हैं वो हमें क्या देंगे। हज़रत हलीमा सादिया कहती हैं कि जब घूम फिर कर मैंने देखा तो मुझे कोई बच्चा ना मिला। सब दाइयाँ जो थी उन्होंने कोई ना कोई बच्चा उठाया और अपने कबीले चल पड़ी, लेकिन मुझे कोई ना मिला। आखिर मैंने सोचा कि चलो मैं मोहम्मद बिन अब्दुल्ला को ही ले जाऊं। तो मैं जब आपकी वालिदा के पास आई तो आपकी वालिदा हज़रत आमिना ने फरमाया, ए हलीमा बात सुनो, मुझे गायबी आवाज़ आई थी कि इस बच्चे को बनु साद की किसी औरत के पास छोड़ना जो अबू ज़ुवैब के ख़ानदान की हो। तो हज़रत हलीमा कहती हैं मैं ही बनु साद की हूँ और मेरे ही वालिद का नाम अबू ज़ुवैब है। कहते हैं कि उन्होंने कहा कि आओ मैं तुम्हें ना मोहम्मद बिन अब्दुल्ला को पकड़ाऊँ। जब अंदर तशरीफ़ लेकर गए तो अंदर खुशबू आ रही थी। जब नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को देखा तो हुजूर सब्ज़ कपड़े में लिपटे हुए थे। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को जब मैंने अपने सीने से लगाया और मैंने अपना पिस्तान हुजूर के मुंह में डाला तो हुजूर ने आंखें खोली तो आपकी आंखों से एक नूर चमका। उस नूर की वजह से बहुत ज़्यादा रोशनी हुई। फिर मैंने आपका माथा चूमा और मैंने आपको पकड़ा और मैं अपनी सवारी पर बैठकर चल पड़ी। अल्लाह ताला ने नबी अलैहिस्सलाम की बरकत की वजह से मेरी सवारी को इतनी ताकत दी कि जो पहले चल पड़ी थी दाइयाँ उनको भी पीछे छोड़ दिया। चलते चलते जब घर पहुंची तो देखा पहले तो सवारी के अंदर ताकत आई थी और मेरे पास एक गधी थी और एक ऊँटनी थी। घर आते ही हुजूर की बरकतें शुरू हो गई कि मेरे घर के अंदर जो ऊँटनी थी वो बहुत कम दूध देती थी और उस ऊँटनी ने भी ज़्यादा दूध देना शुरू कर दिया। और नबी अलैहिस्सलाम का एक रिज़ाई भाई था हमज़ा। हज़रत हलीमा फरमाती हैं कि मैं उस हमज़ा को बड़ा मुश्किल से दूध पिलाती थी कि मेरे एक पिस्तान से दूध आता था, एक से आता ही नहीं था, और हमज़ा की चीखों से मैं रात सो नहीं सकती थी। लेकिन जब नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मेरे घर में तशरीफ़ लाएं तो बरकतें ही बरकतें होगी। मेरे दोनों पिस्तानों में दूध आ गया। हुजूर ने एक पिस्तान का दूध पिया, दूसरे का पिया ही नहीं, यानी दूसरे पिस्तान का दूध अपने भाई हमज़ा के लिए छोड़ दिया। और ये था हुजूर ने आते ही बताया अदलो इंसाफ करना। और फिर हज़रत हलीमा कहती हैं कि जो आपके रिज़ाई भाई हमज़ा थे वो नबी अलैहिस्सलाम से पहले दूध नहीं पीते थे। यानी देखो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का अदब व एहतराम अल्लाह ताला बच्चों के दिलों में डाल रहा है। हुजूर की बरकत से आपके दाएं बाएं जो खुश्क चरागाहें थी जिनमें बनु साद के लोग बकरियां चराते थे, हुजूर की बरकत से वो भी हरी भरी होगी। हज़रत हलीमा की बकरियों ने दूध ज़्यादा देना शुरू कर दिया। ये बरकत थी सिर्फ हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की। हज़रत हलीमा सादिया फरमाती हैं कि एक दिन आप अपनी बहन शीमा के साथ बकरियां चराने गए थे।
باغی باغی آئی آپ کی ہمشیرہ، کہا اے اماں جان بھائی کو کوئی اٹھا کر لے کر گیا اور پہاڑ کے پاس ہے۔ تو حضرت حلیمہ کہتی ہیں میں بھاگ کر گئی، میں نے حضور سے پوچھا کیا ہوا؟ حضور آرام سے بیٹھے ہوئے تھے، ابھی حضور چھوٹی سی عمر تھی حضور کی۔ تو حضور نے فرمایا کہ 3 آدمی آئے، بعض روایتوں میں 2 بھی آیا، کہ انہوں نے مجھے اٹھایا اور میرا سینہ چاک کیا، میرا دل نکالا۔ ان کے پاس ایک سونے کا تھال تھا، اس تھال کے اندر برف نما کوئی چیز تھی، انہوں نے میرا دل نکال کر، دل سے کوئی خون کی چیز نکال کر پھینک دی اور کہا یہ خرابی والی چیز تھی، اس کو پھینک دیا، اب تیرے دل کے اندر وسوسے اور خیالات نہیں آئیں گے۔ تو کہتے ہیں کہ ان میں سے ایک شخص نے پھر میرے دل کو وہیں رکھا اور اوپر سے ہاتھ پھیرا تو میرا جسم سے نشان زخم کے بالکل ختم ہو گئے۔ یعنی یہ تھا نبی علیہ السلام کا شک صدر، کہ شک صدر کا مطلب ہے سینے کو چاک کر کے حضور کے دل سے جو شیطانی وسوسہ ڈالنے والا جسم کا حصہ تھا اس کو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے ذریعے نکلوا دیا۔ اور پھر حضرت حلیمہ کہتی ہیں کہ میں تھوڑی پریشان ہو گئی کہ حضور اتنے خوبصورت، میں جا کر آپ کے قبیلے والوں کو کیا بتاؤں گی جس کی وجہ سے ہمیں اتنا کچھ ملا، بنو سعد کی سب عورتوں پر مجھے فضیلت مل گئی، میرے گھر میں برکتیں ہی برکتیں ہوگی، مال ہی مال ہو گیا، اب میں کیا کروں؟ میں نے کسی سے حضور کے احوال بتائے تو انہوں نے کہا کہ اس کو کسی کے پاس لے جائیں، کسی کاہن کے پاس لے جائیں، لگتا ہے ان کو کسی جن کا سایہ ہے۔ جب ایک کاہن کے پاس گئے تو کاہن نے کیا کیا؟ کاہن نے دیکھا اور کہا کہ یہ کون ہے؟ آپ نے فرمایا کہ اس کا نام محمد ہے، یہ قریش سے آئے ہیں۔ تو جب اس نے اس بچے کو، اس کاہن نے، اس نجومی نے حضور کو اپنی گود میں اٹھایا تھا تو اس نے اٹھاتے ہی شور مچانا شروع کر دیا۔ اس نے کہا اے اہل عرب، اس بچے کو قتل کر دو، اس بچے کو شہید کر دو، اگر یہ بچہ جوان ہو گیا تو تمہارے دین کو ختم کر دے گا، تمہارے بتوں کو توڑ دے گا، یہ آخری نبی ہے۔ حضرت حلیمہ کہتی ہیں اس نے جب اتنا جملہ کہا تو مجھے غصہ آیا، میں نے اس سے حضور کو چھینا اور اس کو دھکا دیا اور اس کو بد دعائیں دی کہ اگر مجھے پتہ ہوتا کہ تو ایسا ہے تو میں تیرے پاس آتی ہی نہ، اور کہا کہ جا، تو پاگل ہو گیا، کسی کے پاس جا تاکہ تجھے کوئی تعویذ دے۔ حضرت حلیمہ کہتی میں بڑے غصے میں آئی اور میں نے کہا اللہ تجھے ایک بیٹا دے جو تجھے قتل کر دے، تو میرے بیٹے کے قتل کی دعوت دے رہا ہے لوگوں کو۔ حضرت حلیمہ کہتی ہیں کہ میں نے اس کو یہ دھمکیاں اور یہ باتیں دے کر آ گئی۔ یعنی حضرت حلیمہ حضور سے بہت پیار کرتی تھی کیونکہ انہوں نے حضور کی برکت سے دیکھا ہی بہت کچھ۔ پھر حضرت حلیمہ کی آپ کے علاقے سے تمام علاقے میں حضرت حلیمہ کی شان میں اضافہ ہو گیا، یہ صرف حضور کی برکت تھی۔ یعنی حضور کو اللہ نے اتنی شان دی کہ حضور خود تو شان والے ہیں، جس کی نسبت حضور سے ہو جائے وہ بھی شان والا ہو جاتا ہے۔ تو حضرت حلیمہ نے تو حضور کی پرورش کی، حضور کی خدمت کی، آپ کی جو رضائی بہن حضرت شیمہ تھی انہوں نے آپ کی خدمت کی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑی ہی برکتوں سے نوازا۔ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کے اندر نبی علیہ السلام کی محبت میں اضافہ فرمائے۔